औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का किस्सा आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये किस्सा जनाब ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब ने बयान किया है किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉल्यूम 3 में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तीसरी ज़ौजा कतोरा के बतन से 6 बेटे तवल्लुद हुए। एक बेटे का नाम मदियान था। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ कबीला मदियान से था। मदियान या मदियन की शादी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की साहबजादी से हुई और वो अपने अहलो अयाल के हमरा हिजाज़ में आबाद हुए। मदियन बिन इब्राहीम की औलाद में तमाम कबाइल उन्हीं के नाम से मशहूर हुए। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेसत के वक्त ये कबाइल बहरे कुल्ज़म के मशरक़ी किनारे और अरब के शिमाल मग़रिब में शाम से मुत्तसिल हिजाज़ की सरहदी इलाके में आबाद थे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का ज़माना 16वीं या 17वीं सदी क़ब्ल मसीह बताया जाता है। तौरात ने आपका तज़किरा होबाब और यत्रो के नाम से किया है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम बड़े फसीह व बलीग़ मुक़र्रर थे। शीनी कलामी, हुस्न ख़ताबत और तर्ज़ बयान में अपना मुनफ़रिद अंदाज़ रखते थे। आप ख़तीबुल अंबिया मशहूर हुए। हिजाज़ में खुशगवार आबो हवा की वजह से हिजाज़ में दरख्त फूलों और फलों से भरे रहते थे। शादाब ऊंचे और घने दरख्त आसमान से बातें करते थे। कुरान हकीम ने वहाँ के बासियों को असहाबुल एका का नाम दिया है। एका सरसब्ज़ शादाब फूलों से लदी हुई झाड़ियों को कहते हैं। शादाब ज़मीन और बस्ती के चारों तरफ बागात की वजह से अहले मदियन मुतमव्विल और खुशहाल थे। तिजारत इनका पेशा था। दीन इब्राहीम पर यह कौम जब तक अमल पैरा रही, मादियत की चकाचौंध और सोने चांदी की चमक इनको मरऊब ना कर सकी। कौम ने जब इल्हामी तालीमात को पसे पुश्त डाल दिया और इज्तिमाई फलाह की जगह ज़ाती अग़राज़ और इनफिरादी मफादात ने ले ली तो लोग गुमराह हो गए। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम रांदा दरगाह इब्लीस की तरह किब्र व नख़वत में मुब्तला होकर गुमराही के रास्ते पर चल पड़ी। दूसरे लफ्ज़ों में इब्लीस ने नस्ल आदम से बदला लेने के लिए ये हरबा इस्तेमाल किया कि उनके अंदर गुरूर और तकब्बुर का बीज बो दिया। ज़मीन की ज़रख़ेज़ी, बागों की शादाबी, वसाइल की फरावानी, तिजारत में नफ़ा और ज़िंदगी की हर आसाइश मुहैया होने से लोग ये समझने लगे थे कि ये सब कुछ उनकी मेहनत और ज़ोरे बाजू का नतीजा है। अल्लाह करीम की बख्शिश और अता से उनकी नज़र हट गई थी। शुक्रगुजारी ख़त्म हो गई थी। किब्र नख़वत से गर्दनें तन गई थीं। दिमाग में घुमंड भर गया था। दिल जंग आलूद हो गए थे। जब दिल का आईना धुंधला हो जाता है तो निगाह महदूद हो जाती है। अना के खौल में बंद होकर इंसान इज्तिमाई एहसासात से दूर हो जाता है। महदूद हवास का कानून ये है कि खुद गर्ज इंसान पर महदूद और तगय्युर पजीर हवास का गलबा हो जाता है। बाहमी अख़ुवत और मोहब्बत उसके अंदर से निकल जाती है। हकूकुल इबाद पामाल होने लगते हैं। सरकशी आम हो जाती है। नाफरमानी फिस्को फजूर का दूसरा नाम है। फिस्को फजूर से शराफत दूर हो जाती है। शराफत दूर हो जाने से बेहयाई फैल जाती है और अखलाकी बुराइयां सरे बाजार आम हो जाती हैं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ताला ने लाशुमार नेमतों से नवाजा था। अगरचे नेमतों की फरावानी को अपनी मेहनत का समर और आबाओ अजदाद की विरासत समझते थे, लेकिन मालो ज़र छीन जाने के खौफ से परेशान भी रहते थे। जब उनके ऊपर हिर्सो हवस का गलबा हो गया तो उन्होंने मालो दौलत जमा करना शुरू कर दिया और पूरी कौम दौलत परस्ती में मुब्तला हो गई। दौलत परस्ती सबसे बड़ा शिर्क है। जितनी कौमें तबाह हुई अक्सर दौलत परस्ती की वजह से हलाक हुई हैं। वो अजीमुल जुस्सा बुत बाल पत्थर से तराश कर उस पर गुलपाशी करते थे और इतर छिड़कते थे। आपको बताते चलें कि मुतशर्रिकीन यूरोप की तहकीक के मुताबिक बाल सितारे ज़ुहल का नाम था। वो ऊँट की भेंट देते थे। सोने चांदी और बेशकीमत जेवरात से मुज़य्यन पत्थर की मूर्ति के सामने औलाद कुर्बान कर देते थे। बाद में यही बुत
ہبل کے نام سے عرب کے طول و عرض میں پوجا جانے لگا۔ قوم کی مذہبی اور اخلاقی حالت بدتر ہو گئی تو قدرت نے ہدایت اور رہنمائی کے لیے انہی میں سے ایک شریف النفس صاحب علم و ہستی کو حق کا پیامبر بنا کر مبعوث کیا اور مدین کو بھیجا۔ ان کا بھائی شعیب بولا، اے قوم، بندگی کرو اللہ کی، کوئی نہیں تمہارا صاحب اس کے سوا۔ ریفرنس سورہ الاعراف آیت نمبر 85۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے رشد و ہدایت کی تعلیم دیتے ہوئے قوم کو خدائے واحد کی طرف بلایا اور دین حنیف کی تعلیمات پر عمل کرنے کی تلقین کی، اخلاقی برائیوں کی نشاندہی کی، شرک اور بدعمالیوں کو ترک کرنے کی تلقین کی۔ سورہ ہود کی آیات 84 تا 85 کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے، اور نہ گھٹاؤ ناپ اور تول، دیکھتا ہوں کہ تم کو آسودہ اور ڈرتا ہوں تم پر آفت سے، ایک گھیر لانے والے دن کی۔ اور اے قوم، پورا کرو ناپ اور تول انصاف سے، اور نہ گھٹا دو لوگوں کو ان کی چیزیں، اور نہ پھیلاؤ زمین میں خرابی۔ تجارتی اور پیشہ ورانہ بددیانتی اس قوم کی وجہ شہرت تھی۔ ناپ تول میں کمی اور گھٹیا مال کو اچھا کہہ کر زیادہ دام و فروخت کرنا، دھوکے اور فریب سے حلال کو حرام کرنا ان لوگوں کا وتیرہ تھا۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی پندو نصائح پر عمل کرنا لوگوں کے نزدیک اضافی نفع سے محروم ہو جانا تھا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے انہیں نصیحت کی کہ اپنے کاروبار کو حرام کی علائش سے پاک رکھو، حلال روزی کماؤ۔ آپ نے اپنی قوم کو بتایا کہ مال و دولت کی ہوس آدمی کی صلاحیتوں کو دیمک بن کر چاٹ جاتی ہے، اچھے برے کی تمیز ختم ہو جاتی ہے اور آدمی ہر طریقے سے دولت جمع کرنے میں مصروف ہو جاتا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے نافرمان قوم کی تباہی سے سبق سیکھنے کی تلقین کی اور تنبیہ کی کہ حق بات کو جھٹلانے سے بربادی ان کا مقدر بن جائے گی۔ سورہ ہود کی آیات 89 اور 90 ترجمہ ہے، اور اے برادران قوم، میرے خلاف تمہاری ہٹ دھرمی کہیں یہ نوبت نہ پہنچا دے کہ آخر کار تم پر بھی وہی عذاب آ کر رہے جو نوح یا ہود یا صالح کی قوم پر آیا تھا، اور لوط کی قوم تو تم سے کچھ زیادہ دور بھی نہیں ہے۔ دیکھو، اپنے رب سے معافی مانگو اور اس کی طرف پلٹ آؤ، بے شک میرا رب رحیم ہے اور اپنی مخلوق سے محبت رکھتا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے صفحہ ہستی سے مٹ جانے والی اقوام کے قصے بیان کر کے ان کے نابود ہو جانے کی وجوہات بیان کی، مگر قوم پر ذرہ برابر اثر نہیں ہوا۔ فرما برداری اور تابعداری کرنے والے افراد کی تعداد جھٹلانے اور رد کرنے والوں کے مقابلے میں ناقابل تذکرہ تھی۔ سربر آوردہ اشخاص حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس جانے والے لوگوں کو روکتے تھے اور انہیں ڈراتے دھمکاتے تھے اور اذیتیں پہنچاتے رہتے تھے۔ ایسے حالات میں حضرت شعیب علیہ السلام قوم کے با اثر افراد سے مخاطب ہو کر فرماتے تھے۔ سورہ الاعراف آیت نمبر 86 ترجمہ ہے، اور زندگی کے ہر راستے پر رہزن بن کر نہ بیٹھ جاؤ کہ لوگوں کو خوف زدہ کرنے اور ایمان لانے والوں کو خدا کے راستے سے روکنے لگو اور سیدھی راہ کو ٹیڑھا کرنے کے درپے ہو جاؤ، اور یاد کرو وہ زمانہ جب کہ تم تھوڑے تھے، پھر اللہ نے تمہیں بہت کر دیا، اور آنکھیں کھول کر دیکھو کہ دنیا میں مفسدوں کا کیا انجام ہوا۔ جناب، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ہم حضرت شعیب علیہ السلام کے اس قصے کو کنٹینیو کریں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ سنتے رہیے کتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والیوم 3، اور بتاتے چلیں کہ یہ کتاب کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربان منظوری کے بعد جناب خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب نے لکھی، جس میں قرآن پاک میں بیان کردہ قصوں میں پوشیدہ حکمتیں، راز، قوانین اور فارمولوں پر بات کی گئی ہے۔ اس حوالے سے ہمارا اتصال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لائیو سیشن بھی ہوتا ہے ایوری تھرسڈے رات 9 بجے۔ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں زوم میٹنگ میں۔ ہم لنک شیئر کرتے ہیں اپنے واٹس ایپ گروپ میں۔ واٹس ایپ گروپ کا لنک آپ کو مل سکتا ہے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں۔ اگر آپ چاہیں تو ہمیں جوائن کر سکتے ہیں اتصال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائیو سیشن کے لیے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔